जय जगन्नाथ जो बन्धुगण आज आमे जा पचिस फेब्रुरी दुई हजार चौबिस रबार दिन र द्वाद राशि राशिफल विषय यही राशि फल चन्द्रको गोचर गणनाको नै आधारित चन्द्रको गोचर गणना आम जीवन जीवनले बहुत प्रभाव तो पकइ तु तिथि जाजिओ राशि नक्षत्र विषय आज हौ पच्चिस फेब्रुअरी दुई हजार चौबिस रबिवार फाल्गुन कृष्ण पक्ष प्रतिपदा रात्र आठ घन्टा सैँतिस मिनट गति द्वितीय आज पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रात्र एक घन्टा पच्चिस मिनट गति उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र आज सिंह चन्द्र ओहरत्र आज र साम्बत्सरिक श्राद्ध प्रतिपदार एकधिष्ट पर्वण आज शुभ बेला दित घंटा पाँच मिनिट रु दि दस घंटा एघार मिनिट पर्न्त आज सूर्योदय प्रात छ घंटा अठर मिनट आज सूर्यास्त सन्ध्या पाँच घंटा छपन मिनट आज कर्कट मकर राशि पुरुष म घातन्द्र मेषराशि घु खाइवा निषिद्ध बन्धुगण सु जाजर राशिफल रे ता पूर्व आम च्यानलको जो भने नसिस् थिबा लाल रङर सब्सक्राइब को दबै आम च्याने सब्सक्राइब बटन को बटनको ऑल रे सिलेक्ट गरु काहीँक आमे अपलोड गरि प्रत्येक भिडियो नोटिफिकेसन ଆପଣ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ପାଇପାରିବେ ତ ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବା ମେଷ ରାଶି ବିଷୟରେ ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ଅସମାପ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ ଗୁଡ଼ିକ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ କରିବାକୁ ପ୍ରୟାସ କରନ୍ତୁ କୌଣସି ନୂତନ କାର୍ଯ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ସମୟ ଉତ୍ତମ ନୁହେଁ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଆସୁଥିବା ଅବରୋଧ କାରଣରୁ ଆପଣଙ୍କ ମନ ବିଚଳିତ ରହିବ ତଥା ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜି କିଛି ମିଶ୍ରିତ ପରିଣାମ ପ୍ରାପ୍ତି ହେବ ସେଥିପାଇଁ ଯେକୌଣସି ନିର୍ଣ୍ଣୟ ସାବଧାନତାର ସହିତ ନିଅନ୍ତୁ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସମୟ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଶୁଭଫଳଦାୟକ ସିଦ୍ଧ ହେବ ତଥା ନିଜ ସମସ୍ତ ଲକ୍ଷ୍ୟ ପୂରଣ କରି ଆପଣ ପିତାମାତା ओ गुजनको गौरवान्वित गरे पारिवारिक जीवन जीवनले वैवाहिक दाम्पत्य जीवन सुखमय हो सन्त पक्ष बड़ खुशी खबर प्राप्ति मार्गदर्शन पिताको मर्गदर्शन एाप्ति तथा पारिवारिक परिवेश सुखद भा। आपण भाई भाइ भौका आवश्यक सहायता पाबे परिवार सदस्य सहित ଉତ୍ତମ ସମୟ ବ୍ୟତୀତ କରିବେ କିନ୍ତୁ ମାତାଙ୍କ କିଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟଗତ ସମସ୍ୟାର বিশেষ রাখত আর্থিক স্থিতি মধ্যম তথা আশাজনক রং ব্যবসায়ী ইচ্ছাকাকৃত লাভ পাই অধিক প্রয়াস করবার আবশ্যকতা রয়েছে স্বাস্থ্যবস্থার সুধার আসব আজি আপন ওং শ্রী মহাল্মী নমহ মন্ত্র জপ করত শুভ ফল পাইবে রাশি আপনার চতুর্থ ভাবের চন্দ্রদেব গোচর আপনার স্বভাব तथा कार्यशैली स्व अवलोकनर अवसर प्रदान भविष्य योजनार विचार गरे ए अवसरको हात छडा गरुँ विद्यार्थी म अधिक आत्मविश्वास कारणतिर सम्भावना रि का वैचारिक मतभेद देखा देखादे घर र साजसज्जा जन व्यय वृद्धि घट्य पिता मर्गदर्शनहरू लाभप्राप्तिशुर घर पक्षरू, संपर्क सुधार सब गृह परिवार कौसी सदस्यको स्वास्थ्य समस्याको नै आप चिन्तित रे पार सदस्य सहित उत्तम समय व्यतीत गरे धनर अभाव कारण অস্থায়ী অবরোধ উৎপন্ন হবারছি সঞ্চিত নেশ বুঝিবিচারি করতো বাণিজ্য ব্যবসায় ক্ষেত্রের বিস্তার যোজনার কার্য করবে এবং আপন মানসিক চিন্তা হইরা করপারে সে মনক একাগ্র তথা শান্ত রখিার প্রয়াস করত আজি আপোন গোপালহস্ৰ নামৰ পাঠ কৰো শুভ ফল পাই মিথুন ৰাশি আপোন ভাৱৰে চন্দ্ৰদেৱৰ আপোনাৰ বাণীক চমৎকাৰী মধুৰতা প্ৰদান কৰিব আপোন বাৰিকী সৈতে भविष्यतर समस्या को सामना रणनीति प्रस्तुत गरे पारे संपत्ति सम्बन्धित कौस बेले ताहार समाधान हो जीवन साथी सहित उत्तम समय अतवाहित गरे हेतु प्रयासरत अहिले सफल हो गृहरी कन धार्मिक मांगलिक कार्यक्रम रूपरेखा प्रस्तुत गरे पिताको पूर्ण सहयोग र आशीर्वाद प्राप्ति हेब आर्थिक स्थिति आहरी सुदृढ हेब तथा सेयर मार्केट आदि लाभवान नवेशभवान पारिवारिक सम्पत्तिले वृद्धि घट्य मित्र तथा यग्य व्यक्तिको परामर्श व्यवसायले सहायक हो भूमि भवन आदि क्षेत्र क्षेत्रले आपण सफलता प्राप्त गरे माता स्वास्थ्यावस्थ বিশে ধ্যান রখন্ত আজি আপন গোমাতাংকো মাতাংকো খাইবাকো দ্যন্ত সুভা ফলাপাইবে করকট রাসি আপনাংক রাসিরো দিত্য ভাবরে চন্রদে বংকো গচর তথা ব্যাপার ক্ষেত্রে সহায়ক হব এবং স্থায়িত্ব প্রদান করব আপন বাণী তথা লেখনীব মধুরতা ও আকর্ষণের সঞ্চার হব আপনার কার্য সবু জায়গায় প্রশংসা হব পিক জীবনী সুখ সমৃদ্ধি লাগি রীবনসাথী আপনার সম্মান করবে এবং সম্পর্ক ঘনিষ্ঠতা আসব ছোট ভাই ভী আপন সহ মিল এবং সে

ଉନ୍ନତିର ମାର୍ଗ ପ୍ରଶସ୍ତ ହେବ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥା ଅନୁକୂଳ ରହିବ ଏବଂ ଶ୍ୱାସ ସମ୍ବନ୍ଧିତ ରୋଗରେ ସୁଧାର ଆସିବ ଆଜି ଆପଣ ସୂର୍ଯ୍ୟଦେବଙ୍କୁ ଜଳ ଅର୍ପଣ କରନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ ସିଂହ ରାଶି ଆପଣଙ୍କ ରାଶିରୁ ଚନ୍ଦ୍ରଦେବଙ୍କ ଗୋଚର ଆପଣଙ୍କ ପୂର୍ବରୁ ଲାଗି ରହିଥିବା ମାନସିକ ଚାପ बा समस्यु मुक्ति प्रदान गर सकारात्मक परिवर्तन आसि सहित आपण् प्रभाव क्षेत्रले वृद्धि घटेको क्षेत्र अटकिरहगति कार्यरत व्यक्ति समय अत्यंत शुभ रह्य सम्बन्धित समस्यार समाधान मातुल घर पक्ष प्रगाढ़ता प्रगाडता एवं र छोट सदस्य सहित उत्तम समय व्यतीत भाई भाइ सहयोग प्राप्ति विदेशु सुखद समाचार प्राप्ति एवं प्रेम मध्य प्रेमीको सहित उत्तम सामंजस्य स्थापित हेब आर्थिक स्थिति क्षेत्रले आयर नुआ स्रोत निर्माण सहित आर्थिक स्थिति पूर्व अपेक्षा आहरी सुदृढ तथा आर्थिक उन्नति दिगले प्रयास सार्थक सिद्ध हेब एवं स्वास्थ्य सम्बन्धित समस्यु मुक्ति मिलब लम्बा समयहरू देखादेवा रोगहरू ଆପଣ ଆରାମ ପାଇବେ ଆଜି ଆପଣ ଶ୍ରୀ ରାଧାକୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ତୁଳସୀ ଦଳ ଅର୍ପଣ କରନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ କନ୍ୟାରାଶି ଆଜି ଆପଣଙ୍କ ଦ୍ଵାଦଶ ଭାବରେ ଚନ୍ଦ୍ରଦେବଙ୍କ ଗୋଚର ଆପଣଙ୍କୁ ମାନସିକ ଚିନ୍ତିତ କରିବ ଛୋଟ ଛୋଟ କଥାକୁ ନେଇ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ୱଭାବରେ ଚିଡ଼ି ଚିଡ଼ାପଣ তথা বিরক্তির সমাশ হব কিছু অপ্রিয় স্থিতি উৎপন্ন হয়েপে যা ব্যবসায়ী আপনার কিছু ক্ষতির যোগ উৎপন্ন করব রোজগার ক্ষেত্রে পরন সময়ুভ নু এবং পিতা সহ কথা বাদ বদর সম্ভাবনা রয়েছে সেজ বাণী ଓ କ୍ରୋଧରେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ବଜାୟ ରଖନ୍ତୁ ଆକସ୍ମିକ ଖର୍ଚ୍ଚ କାରଣରୁ ପାରିବାରିକ ସ୍ଥିତି ସାମାନ୍ୟ କଳହପୂର୍ଣ୍ଣ ରହିବ ଏବଂ ଆପଣ ଆଜି କୌଣସି ପ୍ରକାର ଆର୍ଥିକ ଦେବା ନେବାରୁ ଦୂରେଇ ରୁହନ୍ତୁ ଅନ୍ୟଥା କ୍ଷତିର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି କିନ୍ତୁ ଭାଇମାନଙ୍କ ସହଯୋଗରୁ ଆପଣ ସମସ୍ତ ସମସ୍ୟାରୁ ମୁକ୍ତି ପାଇବାରେ ସହାୟତା ପାଇବେ ଏବଂ ପ୍ରେମ ଜୀବନ आपणको मानसिक शान्ति प्रदान करिब आर्थिक स्थिति सामान्य सङ्घर्ष पूर्ण रहब सेतिपाई कोनोसी प्रकार निवेश तथा सम्पत्ति क्रय विक्रयहरु मध्य आपण दुरै रहन्तो किम्बा किछि समय पर्यन्त टाली दियन्तो स्वास्थ्य अवस्थार विषय ध्यान रखिबा उचित आपण ଅସହାୟ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ବସ୍ତ୍ର ତଥା ଔଷଧ ଦାନ କରନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ ତୁଳାରାଶି ଆଜି ଆପଣ ବ୍ୟବସାୟ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପୂର୍ବରୁ କରିଥିବା ପରିଶ୍ରମର ସୁଖଦ ପରିଣାମ ପାଇବାରେ ସକ୍ଷମ ହେବେ ଯେକୌଣସି ବାଦ ବିବାଦର ନିର୍ଣ୍ଣୟ ଆପଣଙ୍କ ସପକ୍ଷରେ ରହିବ ଏବଂ ସରକାରୀ ଚାକିରୀ କ୍ଷେତ୍ର ଜଡ଼ିତ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ବିଶେଷ ଲାଭପ୍ରାପ୍ତି ହେବା ସହିତ ଚାକିରୀ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପଦୋନ୍ନତି তথা বেতন বৃদ্ধির যোগ রয়েছে পারিবারিক বাবরণ সুখদ রব এবং ছোট বাড়ক মান স সময় ব্যতীত কিন্তু তথাপি দিনটি আপনার কার্য ব্যস্ততার কটাব কিন্তু জীবনসাথী সহ কথা নিয়ে মনমতা দেখা দিয়ে সে আপন নিজ অহংভাব ঠু দূরে রুহতু

पक्षीको दाना खाको बिछा राशि आज आपण् राशि स्थानहरू दशम भाव भावे चन्द्रदेव गोचर का एवं व्यवसायिकेत्र प्रगति प्रदान गरौसरी आपण्द्वारा परिवर्तन उत्तम लाभ प्रदान सरकारी क्षेत्र क्षेत्रले কার্যরত ব্যক্তি জীবন কার্য ব্যস্ততা বৃদ্ধি পাই বিদ্যার্থী ছাত্রছাত্রী মানে পরিশ্রমর উত্তম পরিণামে এবং আপন নিজ শক্তি তথা ধৈর্য বড় সমস্ত বাধাবিঘ্ন বিজয় প্রাপ্ত কৰিব। কিন্তু অতি আত্মবিশ্বাস আপন দূরে রুহতু এবং পরে সুখদ বাণি র সন্তান ଆପଣଙ୍କ ମାର୍ଗଦର୍ଶନର ଅନୁସରଣ କରିବେ ପ୍ରେମ ଜୀବନରେ ପ୍ରେମୀଙ୍କ ଭାବନାକୁ ସମ୍ମାନ କରିବି ପିତାଙ୍କ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ବା ସହଯୋଗ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଲାଭଦାୟକ ସିଦ୍ଧ ହେବ ଆର୍ଥିକ ସ୍ଥିତି କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆର୍ଥିକ ଲାଭପ୍ରାପ୍ତି ହେବା ସହିତ ନୂଆ ନୂଆ ଆୟର ସ୍ରୋତ ନିର୍ମାଣ ହେବ କିନ୍ତୁ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଯାତ୍ରା ଆବଶ୍ୟକ ଥିଲେ କରନ୍ତୁ ଅନ୍ୟଥା କ୍ଷତିର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥା ଉତ୍ତମ ଅନୁକୂଳ ରହିବ କିନ୍ତୁ ଶ୍ୱାସ ସମ୍ବନ୍ଧିତ ରୋଗୀ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥାର ବିଷୟ ଧ୍ୟାନ ରଖନ୍ତୁ ଆଜି ଆପଣ ଗୋମାତାଙ୍କୁ ଖାଇବାକୁ ଦିଅନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ ଧନୁ ରାଶି ଆପଣଙ୍କ ରାଶି ସ୍ଥାନରୁ ଚନ୍ଦ୍ରଦେବଙ୍କ ନବମ ଭାବରେ ଗୋଚର ପୂର୍ବରୁ ଲାଗି ରହିଥିବା ସମସ୍ୟା ଓ ମାନସିକ ଚିନ୍ତାରୁ ମୁକ୍ତି ପ୍ରଦାନ କରିବ व्यवसा स्थायित्व प्राप्ति आपणको कणुसी परिचित व्यक्तिंक सहायता मिलिबार जोगर र एहा सहित

ପୂର୍ଣ୍ଣ ସହଯୋଗ ପ୍ରାପ୍ତି ହେବ କିନ୍ତୁ ଜୀବନସାଥୀଙ୍କ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥାର ବିଶେଷ ଧ୍ୟାନ ରଖନ୍ତୁ ପରିବାରରେ ଛୋଟ ସଦସ୍ୟଙ୍କ ସହିତ ଉତ୍ତମ ସମୟ ବ୍ୟତୀତ କରିବା ଦ୍ୱାରା ମାନସିକ ଶାନ୍ତି ମିଳିବ କିନ୍ତୁ ପ୍ରେମ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ସାବଧାନ ରହିବାର ଆବଶ୍ୟକ ରହିଛି ଆପଣଙ୍କ କ୍ରୋଧ କାରଣରୁ ସମ୍ପର୍କରେ ଫାଟ ସୃଷ୍ଟି ହୋଇପାରେ किन्तु आकस्मिक धन प्राप्ति जग रि आर्थिक स्थिति मजबुत हब सञ्चित धनर वृद्धि घट्य स्वास्थ्यावस्था समान्य र विषाणु जन रोगहरू ଆପଣ ବିଶେଷ ସାବଧାନ ରୁହନ୍ତୁ ଆଜି ଆପଣ ମାତା ଦୁର୍ଗାଙ୍କ ଧ୍ୟାନ କରନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ ମକର ରାଶି ଆପଣଙ୍କ ଅଷ୍ଟମ ଭାବରେ ଚନ୍ଦ୍ରଦେବଙ୍କୁ ଗୋଚର ଆପଣଙ୍କୁ ମାନସିକ ଚିନ୍ତିତ କରିବ କୌଣସି ନିଜ ଲୋକ ଆପଣଙ୍କ କ୍ଷତି କରିବାର ପ୍ରୟାସ କରିବେ ସେଥିପାଇଁ ନିଜ ଗୋପନୀୟ ତଥ୍ୟ ও কগজপত্র দায়িত্ব সহকারী রাখত বিদ্যার্থী ছাত্রছাত্রী মানু শিক্ষা ক্ষেত্রে বিরক্তির ভাবনা আসিব এবং বাণিজ্য ব্যবসায়ী ଧନ ପ୍ରାପ୍ତିରେ ବିଳମ୍ବ ହେବ ପରିବାରର ଅନାବଶ୍ୟକ ଖର୍ଚ୍ଚରେ ବୃଦ୍ଧି କାରଣରୁ ଆପଣ ସାମାନ୍ୟ ଚିନ୍ତିତ ରହିବେ ଜୀବନ ସାଥୀଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ସାମାନ୍ୟ ମତଭେଦର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଯାହାଫଳରେ ପରିବାରରେ କଳହପୂର୍ଣ୍ଣ ବାତାବରଣ ଲାଗି ରହିବ ନିକଟ ସମ୍ପର୍କୀୟଙ୍କ ସମ୍ବନ୍ଧିତ କୌଣସି ଅପ୍ରିୟ ସମାଚାର ଆପଣଙ୍କୁ ମାନସିକ ଚିନ୍ତିତ କରିବ କିନ୍ତୁ ପ୍ରେମ ସମ୍ବନ୍ଧ ପାଇଁ ସମୟ ଉତ୍ତମ ଅନୁକୂଳ ରହିଛି କିନ୍ତୁ ଆପଣ ନିଜ ବାଣୀ ଓ କ୍ରୋଧରେ ସଂଯମତା ବଜାୟ ରଖନ୍ତୁ ଆର୍ଥିକ ସ୍ଥିତି ସାମାନ୍ୟ ସଂଘର୍ଷପୂର୍ଣ୍ଣ ରହିବ ଏବଂ ଆୟ ତୁଳନାରେ ବ୍ୟୟଭାର ବୃଦ୍ଧି ପାଇବ ସେଥିପାଇଁ ଅନାବଶ୍ୟକ ଖର୍ଚ୍ଚରେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣ ବଜାୟ ରଖନ୍ତୁ ଏବଂ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟାବସ୍ଥା ସାମାନ୍ୟ ରହିବ ଏବଂ ଉଦର ସମ୍ବନ୍ଧିତ ସମସ୍ୟା ଆପଣଙ୍କୁ ହଇରାଣ କରିବ ଆଜି ଆପଣ ଅସହାୟ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ କରନ୍ତୁ ଶୁଭଫଳ ପାଇବେ କୁମ୍ଭରାଶି ଆପଣଙ୍କ ସପ୍ତମ ଭାବରେ ଚନ୍ଦ୍ରଦେବଙ୍କ ଓଚର ଭାଗିଦାରୀ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଲାଭ ପ୍ରଦାନ କରିବ ବ୍ୟବସାୟରେ ନୂଆ ନିବେଶ ମିଳିବାର ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଏବଂ ସମାଜ କଲ୍ୟାଣକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟରେ ଆପଣ ଉତ୍ସୁକତା ସହିତ ଭାଗ ନେବେ ଯାହାଫଳରେ मान सम्मान वृद्धि कर्ेत सफलता मिला सहित राजकीय पक्ष प्रोत्साहन प्राप्ति राजनैतिक क्षेत्र र विस्तार पनि समय अत्यंत शुभ रह पारिवारिक जीवनले जीवनसाथी कार्येत्र विशेष लाभदायक का सिद्ध सिद्धी बड समस्य समाधान खोजि आपण सफल आपण अविवाहित তাহলে বিবাহ সম্বন্ধিত কিছু শুভ সমাচার প্রাপ্তি হেবার যোগ রয়েছে পিতা করে আশীর্বাদ প্রাপ্ত করবে এবং বন্ধু সহযোগ প্রাপ্তি হব বড় সহিত সহ কিন্তু কার্য যোজনার চর্চা করবে আর্থিক স্থিতি ক্ষেত্রে সময় উত্তম অনুকূল রয়েছে এবং আয়র নূয় স্রোতর বিকাশ হব আপন স্বাস্থ্যবস্থা उत्तम अनुकूल रहेष रूपले हृदय सम्बन्धित रोगी निजर विशेष ध्यान रु आज हनुमान चालिसार पाठ गरु शुभ पि मीनराशि आपण् ष भाव चन्द्रदेव गोचर शत्रु आपत्रुान दमन दीर्घ गरीर्घदिन समस्या समाप्त तथा हुेत्र निजको समर्थ ওর্জাবান উর্জাবান অনুভব করবে সহ পদোন্নতির দৃঢ় সম্ভাবনা রয়েছে বিদ্যার্থী ছাত্রছাত্রী মান সময়ম অনুকূল রয়েছে তথা পরিশ্রম সকারাৎক পরিণাম প্রাপ্তি হব যোগাযোগ মাধ্যমে কিছু শুভ খবর প্রাপ্তি এবং পারিবারিক জীবনী সন্তান সুখদ অনুভব প্রদানকারী হেবে জীবন সাথী সম্পর্কের প্রগাঢতা আসব এবং পারিক আনন্দদায়ক রি এবং ভবিষ্যত সামান্য চিন্তিত রে ভাই ও ভৌণীক সম্পূর্ণ সহযোগ দেখেম জীবন সময় অত্যন্ত শুভ রয়েছে এবং আর্থিক স্থি উন্নতি হব তথা আর্থিক স্থিতরে সুধার আসব স্বাস্থ্য দৃষ্টি মানসিক চাপ শারীকিক থাকপণ এবং দুর্বলতা অনুভব আজি আজ আপন শ্রী জগন্নাথ করত শুভ ফল পাইবে তো বন্ধুগণ এজির রাশিফল বিষয় যদি ভিডিওটি আপনার ভাল লাগি থাকে লাইক সেয়ার ও কমেন্ট করে জড়ু এবং আমল সবসক্রাইব করু জয় জগন্নাথ